तिलावत कुरान पाक के लिए तशरीफ़ लाते हैं जामिया तौहीद व रिसालह महल्ला करीमपुरा के मुतालिम तलहा हबीब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इन्न जुंदना लहुमुल गालिबून فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين। صدق الله العظيم। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।